नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज एक ऐसी वीडियो लेकर आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ जो वाकई आपको पसंद भी आएगी और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है इतना पसंद आएगी इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, मजबूर हो जाएंगे शेयर करने पे इस वीडियो को, इतनी पसंद आएगी आप। और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है आप अमल भी करेंगे इस पर। इस वीडियो को आप देखें और देखने के बाद इस वीडियो को छोड़ करके ना जाएं। आपसे गुजारिश करता हूँ मेरी बात को सुन करके जाएं, मुकम्मल बात को सुन करके जाएं, बने रहें आखिर तक, बिना स्किप किए इस वीडियो को जरूर देख लें। गुजारिश है मेरी, आप मेरी बात सुन लेना जरा इस वीडियो को देखने के बाद, सुने जरा इस वीडियो को, देखें। सदर साहब बात सुन के जाना। जी इमाम साहब बताएं। आपसे ज़रा अलहदगी में बात करनी है। आप चलें फिर मैं आता हूँ। जी इमाम साहब बताएं। सदर साहब की तनख्वाह ही बढ़ा देते, अब बच्चे बड़े हो गए, खर्चे पूरे नहीं होते। इमाम साहब आपको कितनी दफ़ा समझाया है, जो हालात चल रहे हैं अभी मस्जिद के खर्चे पूरे हो जाए बड़ी बात है, आप बार बार तनख्वाह बढ़ाने का कही जा रहे हैं। और वैसे भी रिहाइश आपको हमने दी हुई है, बिजली भी फ्री दी हुई है आपको, और क्या चाहिए आपको? जो थोड़े बहुत खर्चे हैं वो तनख्वाह में से पूरे करें ना आप। लेकिन सदर साहब 15,000 से तो खर्चे पूरे नहीं हो रहे। तो फिर आप अपने खर्चे कम करें, तनख्वाह अभी नहीं बढ़ सकती, माजरत। दानिश भाई यार, मैंने आपको पहले भी कहा था मेरे से पैसे ले रहे हो, मस्जिद का थोड़ा सा काम करवा दें। कारपेट भी चेंज करवाने हैं, 4 साल से यही बिछे हुए हैं, और पंखे भी लगवाने हैं, टूटियाँ भी लगवानी हैं। ये कब करवाएंगे काम? जी सदर साहब मैं करवा देता हूँ, माजरत में अपने कामों में मसरूफ था। और एक और आपसे बात ये करनी थी, इमाम साहब ना कल मेरे घर में आए थे, वो ना तनख्वाह बढ़ाने का कह रहे थे, उनका कुछ हो सकता है? यार एक तो मैं इमाम साहब से बड़ा तंग हूँ, हर वक्त तनख्वाह बढ़ा दो तनख्वाह बढ़ा दो। अब तो हर बंदे को कहने लग गए हैं, उनको कहो इस तनख्वाह में गुजारा होता है तो ठीक है, वरना हम कोई और इमाम देख लेते हैं। नहीं सदर साहब आप ऐसा ना करें, मैं इमाम साहब से खुद बात कर लेता हूँ। वाह यार। अच्छा मैंने दानिश भाई के ज़िम्मे काम लगा दिया है कि कारपेट भी आज चेंज हो जाएंगे, टूटियाँ भी नहीं लग जाएंगी, और पेंट फिर हम कल करवा लेंगे। वो तो ठीक है सदर साहब, लेकिन इमाम साहब की तनख्वाह भी कुछ बढ़ा दें, वो आजकल बड़े परेशान हैं। जी सदर पूरा साहब वीडियो देखिएगा, बढ़ा दें, हम महाना इजाफी पैसे दे दिया करें। कोई ज़रूरत नहीं है तनख्वाह बढ़ाने की इमाम साहब की, जो आपने इजाफी पैसे देने हैं उससे मस्जिद के और बड़े खर्चे पूरे हो सकते हैं। और वैसे भी नमाज का टाइम हो गया, बुलाएं इमाम साहब किधर हैं? इमाम साहब नमाज के बाद दुआ में मेरे बच्चे के लिए भी खुशी दुआ कर दीजिएगा, उसकी नौकरी अच्छी लग जाए। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। या इलाही हम सब की नमाज को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह हमारे सदर साहब के बेटे को 15,000 वाली नौकरी अता फरमा, अजमाइन आमीन रहमतुल्लाह। इमाम साहब खैर तो है, मैंने आपको दुआ के लिए कहा था, बद्दुआ के लिए नहीं। जितनी महंगाई है 15,000 से क्या होता है? सही कह रहे हैं सदर साहब, आपको 15,000 नहीं कहना चाहिए था, आपको कम से कम 25-30 हज़ार रुपया कहना चाहिए था। दानिश भाई हो के क्या तुम लोगों को? 25-30 भी तुम कम लोगों लग को रहा मुल्क के हालात का नहीं पता, कितनी महंगाई है, लाख रुपए में ही बहुत मुश्किल गुजारा होता है। अच्छा, इसका मतलब आपके इल्म में है सब कुछ। मैं तो समझता था आप अनजान है इस चीज़ से। जब इमाम साहब आपको कहते थे कि मेरा 15,000 में गुजारा नहीं होता, तो आप कहते थे जनाब 15,000 में गुजारा करना कोई मुश्किल वाली बात नहीं। अगर आपके घर के अखराजात हैं ना, तो इमाम साहब के घर के भी अखराजात होते हैं, इनके भी बीवी और बच्चे होते हैं, उनकी भी ख्वाहिशात होती हैं कि हम अच्छे कपड़े पहने, अच्छे जूते पहने, अच्छा खाना खाएं, जो आपके बच्चे डिमांड करते हैं। आप मुझे ईमानदारी से बताएं, आज की इस महंगाई के दौर में 25 और 30 हज़ार में भी कोई घर का निज़ाम चलता है? यार इमाम साहब भी तो उसी मुआशरे का हिस्सा है ना। खुदा की कसम, हमारे घरों में अगर कोई फोतकी हो जाए, कोई निकाह वगैरह की तकरीब हो, यहाँ तक कि बच्चा भी पैदा हो जाए, तो सबसे पहले इमाम साहब पहुंचे होते हैं। और आप कह रहे हैं कि जनाब मस्जिद के कारपेट मैंने चेंज करवाने हैं, 4 साल हो गए। यार इसी को धुलवा कर भी तो गुजारा हो सकता है ना। मस्जिद की टूटियां भी चेंज करने की कोई हाजत नहीं है, और ना ही कलर वगैरह करवाने की हाजत है। ये सारा बजट इमाम साहब की तनख्वाह बढ़ाने में नहीं आप इस्तेमाल कर सकते? इमाम साहब बिल्कुल सही माफी चाहता हूँ, मुझे पता लग गया कि आप इतनी वाकई यार क्या पैगाम देते हैं ये लड़के, इनकी वीडियो अक्सर देखा करता हूँ मैं, क्या खूब मुआशरे की नक्काशी बयान की इन्होंने, क्या खूब पैगाम दिया इस वीडियो के जरिए। इस तरह की वीडियो, स्क्रिप्टेड वीडियो बनाया करते हैं ये, वाकई यार सच्चाई बयान की है, एक पैगाम दिया है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बहुत सी मसाजिद को जानता हूँ जिनके अकाउंट में अच्छी खासी रकमें मौजूद हैं, लेकिन तनख्वाह वही दे रहे हैं 10,000, 12,000, 15,000। इसका मतलब हमने अपने इमाम को एक मजदूर के लेवल से भी नीचा कर रखा। क्यों?
کیونکہ ایک مزدور کی مزدوری 700-600 روپے چل رہی ہے شہر کے اندر, اور وہ بھی شہر کے اندر. گاؤں میں تو مل بھی نہیں رہے ہیں, وہ بھی گاؤں میں تو مزدور ہی نہیں مل رہے ہیں. شہر کے اندر 600-700 روپے مزدوری. اس کا مطلب ہم نے اپنے امام کا لیول ایک مزدور سے بھی نیچا کر رکھا. اور بہت سے لوگ ایسا نہیں ہے کہ چاہتے نہیں ہیں, بہت سے لوگ چاہتے بھی امام کی تنخواہ بڑھائی جائے, امام کی تنخواہ اچھی ہو. بہت سے لوگ چاہتے ہیں امام کی تنخواہ بڑھائی جائے, لیکن کب تک چاہتے ہیں وہ؟ جب تک وہ کمیٹی میں شامل نہیں ہوتے. اور جس وقت وہ بھی کمیٹی میں آ جاتے ہیں تب وہ بھی اس طرح کی بات کرتے نظر آتا ہے, بہت تنخواہ امام کی کیا کرو گے؟ ایک کہتا ہے کہ بڑھا دو, ایک کہتا ہے نہیں, ایک کہتا ہے کہ ارے بڑھا دو, ایک کہتا ہے نہیں بہت تنخواہ کیا کرنا ہے, پچھلے 6 مہینے پہلے تو بڑھائے تھے 500 روپے, اب اگلے 6 مہینے کے بعد بڑھا دیں گے 500 روپے. اس طرح کی باتیں کرتے نظر آتے ہیں. اور دعائیں امام سے ہی کرواتے ہیں, دعائیں امام سے ہی کروائیں گے. سب سمجھتے ہیں امام ہماری امام قوم کا رہنما ہے, ہمارا امام رہنما ہے, اور امام اللہ کا مقرب ہوتا ہے, اللہ کے زیادہ قریب ہوتا ہے ہم سے. امام کی دعائیں قبول ہو جائیں گی ہمارے لیے, تو دعائیں امام سے کرائیں گے. اور کہتے بھی 5 ٹائم کی نماز میں پیچھے میں اس امام کے, پیچھے میں اس امام کے, لیکن ویسے بھی امام کے کہتے تو ہیں پیچھے میں اس امام کے, لیکن امام کو پیچھے خود کرنا چاہتے ہیں, دنیاوی اعتبار سے امام کو پیچھے کرنا چاہتے ہیں. ارے امام کے بھی اخراجات ہیں میرے عزیز, سمجھنے کی کوشش کریں. امام کے بھی اخراجات ہیں. 15,000 میں اپنے خرچے نہیں ہو رہے ہیں, پورے امام کے کیسے ہو جائیں گے؟ اور 15,000 کی تو بات میں کر رہا ہوں, 15 بھی کہاں ہے, 12,000 روپے تنخواہ ہے, کہیں 10,000 ہیں, کہیں 8,000 ہیں. بتائیے 15,000 میں, 8,000 میں, 12,000 میں آپ اپنے خرچے کر سکتے ہیں اپنے گھر کے؟ مجھے بتائیے ذرا, سمجھنے کی کوشش کریں میرے عزیزوں. اور اگر نہیں بھی کر سکتے, ایسا کمیٹی تنخواہ نہیں بڑھا رہی ہے امام کی, آپ کوشش کر کے بھی ہار رہے ہیں نا, تو آپ ایک کام تو کر ہی سکتے ہیں. جمعے میں تو آپ جاتے ہی ہیں. ویسے میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ہمیں اور آپ کو 5 وقت کا نمازی بنا دے, لیکن جمعے میں تو جاتے ہی ہیں آپ. کم سے کم ہفتے میں ایک بار مسافہ کر لیا کریں امام سے, 150 روپے رکھ دیا کریں. ہزاروں لوگ ہوتے ہیں جمعے کی نماز میں, ہزاروں لوگ ہوتے ہیں. اگر 200-250 لوگ بھی ایسے عمل کر لیں میری اس بات پر, 200-250 لوگ 150 روپے امام کے ہاتھ میں اگر دے دیا کریں مسافے میں, تو امام کی بھی خوشحال رہے گا, ہماری قوم بھی خوشحال رہے گی, ہم بھی خوشحال رہیں گے. امام کا دھیان رکھیں, خیال رکھیں. امام کو نوکر سمجھ رکھا بالکل. اگر 2 منٹ, اگر 1 منٹ لیٹ ہو جائے تو دروازے کی طرف مڑ کے دیکھا کرتے ہیں. اور صدر صاحب کو تو یہ سمجھتے ہیں, صدر صاحب تو مسجد کے صدر صاحب خود کو یہ سمجھتے ہیں یار میں کیا بیان کروں, میں وہ جملے استعمال نہیں کر سکتا. ویسے صدر صاحب جاہل ہیں بالکل, الف سے با بھی نہیں آتا امام ان کو. اور اگر تراویح میں کہیں متشابہ لگ جائے نا اگر امام کو یا قرآن سنانے والے کو نا, تو نماز کے بعد میں پتہ ہے کیا کہتے ہیں تراویح کے بعد میں, کیا بات آج کھول کے نہیں دیکھا تھا حضرت, آج پڑھا نہیں تھا کیا؟ اگر متشابہ لگ جائے, 1-2 متشابہ لگ جائیں, تو کہیں گے کہ حضرت کھول کے نہیں دیکھا تھا آج, کیا بات محنت نہیں کر رہے ہو, لگ رہا ہے یاد نہیں کر رہے ہو. اس طرح کی باتیں کرتے نظر آتے ہیں امام کو. لہٰذا میں یہی کہنا چاہوں گا, پیسہ بہت ہے ہماری قوم کے پاس, بہت پیسہ ہے. ٹائلز پہ ٹائلز بدل کر کے لگائی جاتی ہیں. مسجد محلے کی مسجدوں سے کمپیئر کیا جاتا ہے, دوسری بستی کی مسجدوں سے اپنی مسجد کو کمپیئر کیا جاتا ہے کہ اس سے اچھی ٹائلز ہونا چاہیے, اس سے اچھا وضو خانہ ہونا چاہیے. میرے عزیزو, ہر چیز سے کمپیئر کریں گے, لیکن امام سے بھی کمپیئر کر رہے ہیں. امام سے بھی کمپیئر کرتے کہ ہماری مسجد کا امام کیسا ہے, ہماری مسجد کا امام کس حال میں رہتا ہے, کس طرح اپنے خرچوں کو پورا کرتا ہے. اور یہی حال ہے, یہی وجہ ہے جو اچھے امام نہیں مل رہے ہیں, اچھے رہنما نہیں مل رہے ہیں ہمیں, اچھے عالم نہیں مل رہے ہیں ہمیں ہمارے مساجد کے لیے. یہی وجہ. کیوں؟ بچوں کو آدمی دین پڑھا ہی نہیں رہا, دنیا پڑھا رہا ہے, دنیاوی تعلیم دے رہا ہے بچوں کو. اسی وجہ سے کہ ہمارے بچے کل کے دن 8-10 ہزار میں کہاں سے پورا کریں گے. میرے عزیزو, غور و فکر کریں اس طرف ذرا. اماموں کی تنخواہیں بڑھائیں. اماموں کی تنخواہیں نہیں بڑھ رہی ہیں تو میں نے جو کہا اس بات پر عمل کریں. کم سے کم جمعے کے دن مسجد کے اندر جایا کریں آپ, تو 150 روپے جیب میں رکھ کے لے جایا کریں, مسافے میں امام کو دے دیا کریں اپنے امام کو, اور واقعی برکتیں بھی ہوتی ہے. اللہ پاک برکتیں بھی کرتا ہے. لہٰذا میری اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے, اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو اپنے اماموں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے, دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.